आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आज हम जमात दहुम में इस्लामियत में आइली ज़िंदगी की अहमियत ये आपको थोड़ा समझाएंगे और इसका सवाल नंबर दो का हिस्सा अलिफ यानी सेशन 1 आपको करवाऊंगी। ठीक है, तो आइली ज़िंदगी जैसे कि आपको मैंने आपकी क्लास में भी समझाया था और इसका सवाल नंबर 1 करवा भी दिया था। तो बच्चों, आज हम इसका सवाल नंबर 2 करेंगे। आइली ज़िंदगी की अहमियत जैसे कि आपको पता है कि ख़ानदानी ज़िंदगी, आइली ज़िंदगी से मुराद ख़ानदानी ज़िंदगी कि इंसान पैदाइश से लेकर अपनी मौत तक सारी ज़िंदगी अपने ख़ानदान में गुजारता है, बहुत सारे रिश्तों से जुड़ा होता है और इन रिश्तों के बग़ैर हमारी कोई ज़िंदगी नहीं होती और यही ख़ानदानी निज़ाम है। इसकी बका बहुत ज़रूरी है और इसके असरात हमारे मुआशरे पर भी पड़ते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है कि वही अल्लाह है जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और इसी से इसका जोड़ा बनाया ताकि वो इससे सुकून हासिल कर सके। तो इस तरह बच्चों, आइली ज़िंदगी का जैसे मैंने आपको क्लास में भी समझाया था और क्लास में आपको सवाल नंबर 1 करवाया था। तो आइए इसका सवाल नंबर 2 शुरू करते हैं। जी बच्चों, तो आइली ज़िंदगी का जैसे मैंने आपको बताया सवाल नंबर 1 आप कर चुके हैं और सवाल नंबर 2 है इसका कि ज़ौजैन के एक दूसरे पर क्या हुकूक हैं। ज़ौजैन के एक दूसरे पर क्या हुकूक हैं। ज़ौजैन जैसे मैंने अभी आपको बताया कि मियाँ और बीवी के दरमियान जो हमारा एक मुक़द्दस रिश्ता होता है, उन लोगों के हुकूक और फ़राइज़ आपको करवाए जाएंगे। रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक होने के बाद ज़ौजैन क़िलाबंद यानी महफूज हो जाते हैं और कुरान करीम ने रिश्ता अज़दवाज को एहसान का नाम दिया है यानी महफूज हो जाना। तो आइए बच्चों जानते हैं कि ज़ौजैन के यानी शौहर और बीवी के एक दूसरे पर क्या हुकूक और फ़राइज़ हैं। तो सबसे पहले बच्चों सवाल नंबर 2 आप लिखेंगे ज़ौजैन के एक दूसरे पर क्या हुकूक हैं। इसकी हेडिंग डालेंगे ज़ौजैन के मायने, कि ज़ौजैन के क्या मायने हैं। तो मैं आपको डिक्टेट करवा रही हूँ। आप अपनी कॉपीज़ में हिस्सा मौज़ूआती मुताले में जहाँ आपने और असबाक का काम किया है वहाँ इसे कर लीजिएगा, इंडेक्स बनाइएगा, तमाम काम साफ़ सुथरा कीजिएगा। जितनी वीडियोस आपको भेजी जा रही हैं उसका तमाम काम आपको अपनी कॉपीज़ में करना है और अगर आपका पिछला कोई काम रह गया है तो वो भी आप कंप्लीट कर लीजिएगा। ज़ौजैन के मानी, अरबी ज़बान में ज़ौज के मायने शौहर और ज़ौजा के मायने बीवी के हैं। इस तरह ज़ौजैन के मायने शौहर और बीवी के हैं। ठीक है बच्चों, ये ज़ौजैन के मानी, इसकी हेडिंग आपने डाला था, हेडिंग डाली थी तो ये आपको लिखवा दिया है। अब इसकी दूसरी हेडिंग है हुकूक़े ज़ौजैन। हुकूक़े ज़ौजैन लिखिएगा। हुकूक़े ज़ौजैन से मुराद वो हुकूक और फ़राइज़ हैं जो शौहर और बीवी दोनों पर एक दूसरे के लिए आयद होते हैं। शौहर के फ़राइज़, बीवी के हुकूक और बीवी के फ़राइज़ शौहर के हुकूक हैं। ठीक है बच्चों, तो ये 2 हेडिंग्स आपको करवाई हैं, इसको अपनी कॉपीज़ में लिख लीजिएगा। शौहर के फ़राइज़ यानी बीवी के हुकूक, जैसा कि आपको मालूम है कि शौहर के फ़राइज़ जो शौहर अपनी बीवी के लिए करता है, जो उसकी ज़िम्मेदारी होती है वो शौहर का फ़र्ज़ होता है और जो बीवी को चाहिए होता है और बीवी को शौहर देता है वो बीवी का हक़ है।
تو شوہر کے فرائض جو ہوں گے وہ بیوی کے حقوق ہوں گے. اسی طرح آپ سیشن 2 میں اس کی جب بیوی کے فرائض کریں گے تو وہ لازمی شوہر کے حقوق ہوں گے. تو ہیڈنگ ڈالیے گا شوہر کے فرائض یعنی بیوی کے حقوق. اب لکھیے گا اللہ تعالیٰ نے مردوں کو عورتوں کا محافظ اور نگہبان بنایا ہے. سورہ نساء میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا بلیک پین سے، مرد عورتوں پر محافظ، بریکٹ میں لکھیے گا قوام، بریکٹ بند کر دیجیے گا، منظم اور نگراں ہیں. اسی بنا پر اللہ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے. انورٹڈ کاماز کلوز کر دیجیے گا. اب لکھیے گا مرد کو فضیلت صرف محافظ ہونے کی حیثیت سے حاصل ہے، جس کے لیے قرآن میں مندرجہ ذیل فرائض انجام دیے گئے ہیں. تو آئیے قرآن کی روشنی میں کہ جو شوہر کو فرائض پورے کرنے چاہیے وہ آگے آپ کو لکھوائے جائیں گے. جی بچوں، تو ابھی میں نے آپ کو یہ ہیڈنگ ڈلوائی تھی کہ شوہر کے فرائض یعنی بیوی کے حقوق کون کون سے ہیں. تو اس میں نمبر 1 ہے مہر کی ادائیگی، نمبر 2 نفقہ یعنی ضروریات زندگی، نمبر 3 عدل و انصاف، اور نمبر 4 امر بالمعروف و نہی عن المنکر. تو آئیے اس کی پہلی ہیڈنگ سے کام شروع کرتے ہیں. ہیڈنگ ڈالیے گا مہر کی ادائیگی. مہر اس رقم کو کہتے ہیں جو زوجیت پر معاوضے کے طور پر ادا کی جاتی ہے. مہر ایسی رقم کو کہتے ہیں جو زوجیت پر معاوضے کے طور پر دی جاتی ہے. یہ کوئی تعین رقم نہیں ہوتی، یہ کوئی متعین مطلب کوئی فکس رقم نہیں ہوتی ہے، متعین رقم نہیں ہوتی، بلکہ مرد کی استطاعت کے مطابق ہوتی ہے، جو نکاح کے وقت طے کی جاتی ہے اور پھر ادا کرنی پڑتی ہے. قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا بلیک سے، اور عورتوں کے مہر خوش دلی سے ادا کرو. انورٹڈ کاماز کلوز کر دیجیے گا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی استطاعت سے زیادہ مہر باندھنے کو منع کیا ہے. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا بلیک پین سے، بابرکت نکاح وہ ہے جو محنت کے لحاظ سے آسان نہ ہو یعنی جس کا مہر کم ہو. انورٹڈ کاماز کلوز کر دیجیے گا. اب دوسری ہیڈنگ ہے نفقہ یعنی ضروریات زندگی. لکھیے گا شوہر کا دوسرا فرض یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کو تمام تر ضروریات زندگی مہیا کرے. سورہ بقرہ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا خوشحال آدمی اپنی استطاعت کے مطابق اور غریب آدمی اپنی استطاعت کے مطابق معروف طریقے سے ضروریات پوری کرے. انورٹڈ کاماز کلوز کر دیجیے گا. اب لکھیے گا نیچے شوہر اپنی بیوی پر جو خرچ کرتا ہے اس کا اجر آخرت میں اسے ملے گا. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. پھر انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا 1 دینار اللہ کی راہ میں خرچ کرے، 1 غلام آزاد کرنے میں، 1 مسکین کو دینے میں، اور 1 اپنے گھر والوں پر خرچ کرنے میں، تو ان میں سب سے زیادہ اجر اس دینار کا ہوگا جسے اپنے گھر والوں پر خرچ کرے گا.
ठीक है बच्चों, अब आइए तीसरी हेडिंग की जानिब बढ़ते हैं। उसका इन्वर्टेड कॉमास क्लोज कर दीजिएगा। अदलो इंसाफ। अब लिखिएगा, बीवी का तीसरा हक और शौहर का तीसरा फर्ज ये है कि शौहर अदलो इंसाफ से काम ले। अगर एक शख्स की एक से ज्यादा बीवियां हों तो वो इन सब के साथ अदलो इंसाफ करे। इरशादे बारी ताला है, इन्वर्टेड कॉमास में लिखिएगा, अगर अदलो इंसाफ कर सको तो एक ही बीवी, अगर अदलो इंसाफ ना कर सको तो एक ही बीवी रखो। इन्वर्टेड कॉमास क्लोज कर दीजिएगा। अब नंबर 4 हेडिंग लिखिएगा, अमर बिल मारूफ व नहीं अनिल मुनकिर। उसके नीचे उसके ब्रैकेट में उसका तर्जुमा लिख लीजिएगा, नेकियों का हुक्म देते और बुराइयों से रोकते हैं। ठीक है, अब इसमें लिखिएगा, शौहर घर का निगहबान और निगरां होता है, लिहाजा अहले खाना के अच्छे और बुरे आमाल की जिम्मेदारी भी इस पर आयद होती है। इसलिए लाजिम है कि वो अपने घर वालों को नेकी की तालीम दे और बुराई से रोके। घर में कौली और फेली और अमली तबलीग भी होनी चाहिए और इसे अपनी ज़ात को अपने घर में यानी घर वालों में आला किरदार का नमूना बनाकर पेश करना चाहिए। और इस तरह ये अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकिर की हेडिंग भी पूरी हो गई है। जी बच्चों, तो अभी मैं आपको, जैसे कि आपको पता है, काम करवा रही थी शौहर के फराइज। तो उसकी 7 हेडिंग्स हैं, जिसमें से मेहर की अदायगी, नान नफ़क़ा, अदलो इंसाफ, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकिर आपको करवाया जा चुका है। तो अब नंबर 5 हेडिंग डालिएगा, उसके आगे से ही आपको ये काम करना है। बीवी के वालिदैन और अजीज़ो अक़रबा से हुस्ने सलूक। अब लिखिएगा, जिस तरह बीवी पर यह फ़र्ज आयद होता है कि वो शौहर के अजीज़ो अकारिब के साथ हुस्ने सलूक करे, इसी तरह शौहर का फ़र्ज है कि वो बीवी के वालिदैन और अजीज़ो अकारिब के साथ हुस्ने सलूक से पेश आए, क्योंकि अगर वो बदसलूकी करेगा तो इसकी इज्जत व एहतराम में कमी आ जाएगी और ये सूरत हाल घर के माहौल को नाखुशगवार बना देता है और अज़वाजी ज़िंदगी में रुकावट का बाइस बनता है। ठीक है बच्चों, तो ये हेडिंग थी बीवी के वालिदैन और अजीज़ो अक़रबा से हुस्ने सलूक। अब नंबर 6 आपको हेडिंग करवा रही हूँ, विरासत। शौहर की वफात पर बीवी को इसकी विरासत का मुकर्ररा हिस्सा मिलता है, यानी औलाद हो तो 8वां हिस्सा वरना 1/4 हिस्सा मिलता है। अब नंबर 7 हेडिंग डालिएगा, बीवी के साथ हुस्ने सलूक। अब लिखिएगा, इस्लाम शौहर को बीवी के साथ हुस्ने सलूक करने की ताकीद करता है, क्योंकि शौहर का हुस्ने सलूक ही घर को जन्नत का नमूना बना सकता है। इरशादे बारी ताला है, इन्वर्टेड कॉमास में लिखिएगा, और उनके साथ अच्छे तरीके से हुस्ने सलूक करो। अगर वो तुम्हें पसंद ना हो तो हो सकता है कि एक चीज तुम्हें पसंद ना हो, मगर अल्लाह ने
اس میں کچھ نیکی رکھ دی ہو. انورٹیڈ کاماز کلوز کر دیجیے گا. حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. اب پھر انورٹیڈ کاماز میں لکھیے گا تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیویوں کے حق میں بہترین ہو. انورٹیڈ کاماز کلوز کر دیجیے گا. اب آخر میں پیراگراف لکھیے گا المختصر قرآن و سنت کے لحاظ سے بیوی کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا دنیا اور آخرت میں کامیاب اور سرخرو ہوگا. ٹھیک ہے بچوں، تو یہ تھا آپ کا سوال نمبر 2 کا حصہ اول یا سیشن 1. اب اس کا سیشن 2 یا حصہ 2 بیوی کے فرائض انشاءاللہ آپ کو اگلی بار کرواؤں گی. تو اس طرح آپ کو یہ آئلی زندگی کا سوال نمبر 1 جو میں نے کلاس میں کروا دیا تھا کہ آئلی زندگی سے کیا مراد ہے اور خاندانی نظام کی اہمیت بیان کریں، یہ آپ سب کے پاس موجود ہوگا. اس کے علاوہ سوال نمبر 2 یاد شروع کروایا ہے کہ زوجین کے ایک دوسرے پر کیا حقوق و فرائض ہیں، جس میں سے شوہر کے فرائض جو کہ آپ کو مہر کی ادائیگی، نان نفقہ، عدل و انصاف، امر بالمعروف و نہی عن المنکر، بیوی کے والدین اور عزیز و اقربا کے ساتھ حسن سلوک، وراثت، بیوی کے ساتھ حسن سلوک، یہ تمام کام آپ کو کروایا گیا ہے. اسے اپنی کاپیز میں صاف ستھری رائٹنگ میں حصہ موضوعاتی مطالعے میں تحریر کر لیجیے گا، انڈیکس بنائیے گا. بچوں جو کام آپ کو ویڈیوز کے ذریعے دیا جا رہا ہے اسے اپنی کاپیز میں کر لیں اور اسے یاد بھی کیجیے ساتھ ساتھ. لیکن اس کے علاوہ جو کام آپ کو پہلے دیا گیا تھا ویڈیوز کے ذریعے یا کلاس میں جب آپ لوگ آ رہے تھے جب، اور ہوم ورک کے ذریعے، تو وہ بھی کام اگر جس بچے کا انکمپلیٹ ہے تو اس کو بھی اپنی کاپیز میں مکمل کر لیجیے گا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. دعاؤں میں ہم سب کو ضرور یاد رکھا کریں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.